दोस्तों, अस्मा इफ्तिखार जो पाकिस्तानी घराने की एक बहू हैं। अस्मा के यहाँ खुशखबरी आने वाली थी। सास ने शादी से पहले ही कह दिया था कि बहू को शादी के बाद जॉब भी करना होगी, क्योंकि मेरी जो बड़ी बहू हैं वो भी जॉब करती हैं और जो मेरी बेटियां हैं वो भी जॉब करती हैं। शादी के ठीक 15 दिन बाद अस्मा के कंधों पर घर के कपड़े धोने की ड्यूटी डाल दी गई। अस्मा के घर में एक जेठानी और इसकी 3 ननंदे भी मौजूद थीं। जो घर में खाने पकाने का काम होता तो वो जेठानी कर दिया करती, और बाकी सफाई सुथराई का जो काम होता वो 2 ननंदे कर दिया करती। और एक जो ननंद थी वो शदीद बीमार थी, मफलूज होकर बिस्तर पर पड़ी हुई थी। यूं कुल मिलाकर अस्मा की फैमिली के टोटल 13 मेंबर्स थे, जिनके कपड़े धोने की जिम्मेदारी अस्मा के कंधों पर डाल दी गई। एक दिन अस्मा इफ्तिखार अपने हस्बैंड से, अपने शोहर से कहने लगी कि मेरे लिए फ्रूट ले आइए, ताकि मुझ पर और हमारे होने वाले बच्चे की सेहत पर अच्छा असर पड़ सके। वैसे भी मेरी जो सैलरी है वो तो आपकी अम्मी ले लेती हैं। बस ये कहना था कि शोहर ने तो तूफान बर्पा कर दिया। कहने लगा कि खबरदार मेरी अम्मी के बारे में कुछ कहा तो। वैसे भी हमारी फैमिली के जितने मेंबर्स हैं उनकी सैलरी हमारी अम्मी ही लिया करती हैं। और हाँ, सुन लो, जो कुछ सब घर वाले खाते हैं तुम भी वो खा लिया करो। तुम्हारे लिए कोई स्पेशल खुराक नहीं आएगी। तुम इस घर की रानी नहीं हो। अगर तुम्हें कोई एतराज है ना तो तुम घर छोड़कर जा सकती हो। यूं ही मिर्च भरा खाना, ऑयल भरा खाना अस्मा के देख कर ही उसको उल्टी आने लगती। यूं अस्मा बेचारी कभी ऑफिस में बॉस की डांट सुनती और कभी घर में सास के ताने सुनती। बिल आखिर अस्मा की डिलीवरी का वक्त करीब आ गया और अस्मा ने एक कमजोर तरीन बच्चे को जन्म दिया। बच्चे का नाम सास ने रखा और बच्चे का नाम अब्दुल मोइद रखा गया। नाजरीन, इसकी दूसरी जानिब मैडी डेविड जो एक इसराइली घराने की बहू हैं। मैडी डेविड भी उम्मीद से हैं, इनके यहाँ भी बच्चे की खुशखबरी आने वाली थी। मैडी डेविड रोज़ाना सुबह एक इंस्टीट्यूट चली जाती, जिधर उन्हें कुछ घंटे मैथमेटिक्स की प्रैक्टिस कराई जाती, ताकि आने वाला बच्चा इंटेलिजेंट पैदा हो। जब दोपहर 12 से 1 बजे तक मैडी डेविड फारिग हो जाती तो इसके बाद वो घर आकर मछली का बेहतरीन खाना खाती। इससे फारिग होकर वो कुछ देर आराम करती और शाम में वो बादाम, अखरोट, खजूरें और दूध वगैरह लेती और इसके बाद वो कुछ फ्रूट्स वगैरह खा लिया करती। यूं ही रात हो जाती तो रात को उसके लिए बीफ और इसके अलावा कुछ दालें वगैरह तैयार होती। यूं अस्मा रोज यूं मैडी डेविड रोज़ाना सेहतमंद खाने खाती। मैडी डेविड रोज़ाना 2 घंटे तौरात भी सुना करती, ताकि इससे बच्चे पे अच्छा इम्पैक्ट पड़ सके। मैडी डेविड को गवर्नमेंट की तरफ से एक अच्छी खासी स्कॉलरशिप मिल रही थी, ताकि मैडी डेविड एक बेहतरीन यहूदी पैदा कर सके। इसके अलावा मैडी डेविड का जो हस्बैंड था और जो इसकी सास थी वो भी बहुत केयरिंग थी, इसका बहुत ख्याल रखती, इससे बहुत प्यार किया करते, ताकि हमारे घर एक बेहतरीन यहूदी पैदा हो सके जो नोबेल प्राइज़ भी विन कर सके। वैसे भी आपको मालूम है कि 80% जो नोबेल प्राइज़ होते हैं वो यहूदी ही विन करते आ रहे हैं। मैडी डेविड की डिलीवरी का वक्त करीब आया। मैडी डेविड ने एक बेहतरीन बच्चे को, एक सेहतमंद बच्चे को जन्म दिया, जिसका नाम जोसेफ रखा गया। जोसेफ को 3 साल तक बेहतरीन खुराक मुहैया की गई। इसके बाद इसे एक अदारे में डाला गया, जिधर उसे तीरंदाजी की मशकें कराई जाती। इसके साथ साथ जोसेफ को बेहतरीन इखलाक भी सिखाए जाते। उसके सामने कोई ऊंची आवाज में बात भी नहीं करता। एक दिन जोसेफ कहता है कि मैं बहुत ज्यादा हैरान हुआ। जोसेफ कहता है कि हमारे यहाँ रवाज था कि घर में जब कोई मेहमान आ जाता तो उसके साथ बेहतरीन सलूक रखा जाता, लेकिन एक दिन हमारे यहाँ एक हिंदू हमारे घर आ गया तो वो हिंदू सिगरेट पीने लगा। तो मेरे पापा ने उसे घर से बाहर जाने को कहा और कहा कि साहिब आप घर से बाहर जाकर सिगरेट पियो।
وہ ہندو کہنے لگا کہ جناب 80% جو سگریٹ کی فیکٹریز ہیں وہ آپ لوگوں کی تو ہیں، اور آپ مجھے سگریٹ پینے سے منع کر رہے ہیں۔ جوزف کے فادر ہیں وہ کہنے لگے کہ ہاں بالکل 80% جو سگریٹ کی فیکٹریز ہیں وہ ہم یہودیوں کی ہی ہیں، لیکن یہ صرف ہمارا بزنس ہے، ہم یہودی سگریٹ نہیں پیتے۔ اسی طرح ہم دنیا کے بچوں کو کارٹون نیٹ ورکس دکھاتے ہیں اور ہمارے اپنے بچے ٹی وی نہیں دیکھتے۔ اسی طرح جو ہمارے بچوں کی ذہنی صلاحیت ہے وہ کیلیفورنیا کے بچوں سے کئی گنا بہتر ہے۔ ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ہم نے کس بچے کو ڈاکٹر بنانا ہے اور کس بچے کو ریلیجیس اسکالر بنانا ہے، تاکہ وہ یہودیت کی، جودھزم کی بہترین طریقے سے تبلیغ کر سکے۔ ہم اس کی اسی حساب سے بہترین ٹریننگ کرتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین، جب جوزف 6 سال کا ہوا تو اسے اسکول کی جانب سے $4000 دیے گئے اور کہا گیا کہ جوزف اس سے $10,000 ارن کر کے دکھاؤ۔ لیکن جوزف اس کام میں ناکام ہو جاتا ہے اور وہ 10,000 کی بجائے صرف $7,000 ہی ارن کر سکتا ہے۔ لیکن جوزف کو اب سوسائٹی کے لوگوں نے ڈی گریڈ نہیں کیا، اس کی انسلٹ نہیں کی گئی کہ تم فیل کیوں ہوگے، تم ناکام کیوں ہوگے، بلکہ اسے اس سے بہترین تربیت کے لیے بہترین کلاسز مہیا کی گئیں، بہترین ٹیچرز مہیا کیے گئے، تاکہ وہ اپنی غلطیوں پر قابو پا کر آئندہ آنے والے وقت میں کامیابی حاصل کر سکے۔ اس کے بعد جوزف کو اسکول کی جانب سے $5,000 دیے گئے، جس میں وہ کامیاب ہوا اور اس نے $16,000 ارن کر کے دکھائے۔ اور اس کے بعد جوزف کی یونیورسٹی لائف کا آغاز ہوتا ہے۔ جوزف نے نیوکلیئر فزکس کا انتخاب کیا۔ جوزف کی لائف میں یہ پہلا وقت تھا جب اس نے اپنی یونیورسٹی لائف میں ٹافی اور کولڈ ڈرنک کو ٹیسٹ کر لیا۔ جب اس کے پیرنٹس کو اس بات کا معلوم ہوا، جب اس کے پیرنٹس کو یہ خبر پہنچی، تو اس کی زندگی میں پہلی بار شدید انسلٹ ہوئی، اس کی بےزتی کی گئی۔ کیونکہ ان کے ہاں یہ کچرا خوراکیں حرام ہوتی ہیں۔ بہرحال یہ جوزف کی آخری ٹافی اور آخری کولڈ ڈرنک تھی۔ اس کے بعد وہ ہمیشہ ٹافی کی جگہ اپنے جیب میں بادام، اخروٹ، پستے اور کھجوریں وغیرہ رکھتا، جو ٹافیوں اور دیگر الغم بلغم سے بہت زیادہ بہتر ہیں۔ جب جوزف یونیورسٹی سے فارغ ہوا تو وہ دین اور دنیا کی ایجوکیشن سے بہت اچھی طرح اسپیشلائزڈ ہو چکا تھا۔ اب اسے تورات پہ بھی اچھی خاصی گرپ حاصل ہو چکی تھی اور نیوکلیئر فزکس میں بھی وہ بہت گرپ حاصل کر چکا تھا، جس سے اسے بہت فائدہ ہوا۔ اب اسے یونیورسٹی کی جانب سے ایک بہت بڑی رقم، ایک بہت بڑی اماؤنٹ دی گئی، جس سے وہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ لانچ کر سکے۔ کیونکہ جوزف کو بچپن میں بتا دیا گیا تھا کہ بیٹا، ہم تمہیں پڑھائی اس لیے نہیں کروا رہے، ہم تمہیں ایجوکیشن اس لیے نہیں دے رہے کہ تم بڑے ہو کر نوکری کر سکو، بلکہ ہم تمہیں پڑھا اس لیے رہے ہیں تاکہ ہم دنیا پہ لیڈ کر سکیں، تاکہ ہم دنیا کو لیڈ کر سکیں۔ جس طرح ہمارے پیارے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوری دنیا پر حکومت کی تھی، یوں جوزف نے بہت سی ایجادات کی، اور یوں ایسی ایجادات کی کہ پوری دنیا اسرائیل سے ڈرنے لگی۔ دوسری جانب اسماء افتخار ڈیوٹی پر چلی جاتی اور پیچھے دادی کے لیے عبد المعید کو سنبھالنا بہت مشکل ہو جاتا، اور یوں دادی اسے ٹافیز اور سلانٹی کے ذریعے ہی بہلا پھسلا لیتی، اور یوں یہ کچرا فوڈز کھا کے اس کا پیٹ بھر جاتا اور اس کا کھانے کو دل نہیں چاہتا، اور جب کھاتا بھی کھانا تو آئل سے بھری خوراک سے وہ صحت نہ پکڑ پایا۔ بالآخر اسماء افتخار شام کو گھر آتے ہی کپڑے دھونے لگ جاتی، اور یوں رات ہو جاتی۔ رات کو اسماء ڈنر کرتی اور اس کے بعد وہ سو جاتی۔ یوں عبد المعید کو اپنی ماں کی ممتا اور اس کا جو پیار تھا، اس کی جو تربیت تھی، وہ نصیب نہ ہو سکی۔ عبد المعید دن بدن چڑچڑا، دن بدن بدتمیز ہوتا جا رہا تھا۔ وہ کبھی اپنی دادی کو مارتا اور کبھی اپنی پھوپھیوں سے بدتمیزی کرتا۔ بالآخر عبد المعید کا 5 سے 6 سال کی عمر میں اسکول میں ایڈمیشن کروا دیا گیا۔ اب عبد المعید اپنے اسکول جب جاتا تو وہ اپنے گلی کے دوستوں کے ساتھ ہی اسکول کی طرف جاتا،
اور یوں اس کے دوستوں نے اسے مزید بگاڑ دیا، یوں وہ مزید خراب ہونے لگ گیا۔ اور عبد المحیط تعلیم میں بھی بہت ویک تھا، ایجوکیشن میں وہ بہت ویک تھا۔ جب والد گھر آتا تو اسے ڈانٹ ڈپٹ بڑی کرتا کہ بیٹا تعلیم میں بہت ویک ہے، کیوں یہ آگے بڑھ نہیں پا رہا؟ لیکن جو اس کا والد تھا وہ وجہ معلوم نہیں کر پا رہا تھا کہ بیٹا تعلیم میں کیوں ویک ہے، لیکن وہ اسے ڈانٹ ڈپٹ دیتا۔ بالآخر بڑی ہی مشکل سے عبد المعید نے میٹرک پاس کر لیا۔ بالآخر عبد المعید جب اپنی ماں سے بات کرنا چاہتا، جب اپنے باپ سے بات کرنا چاہتا، تو اس کے ماں باپ اس پر توجہ نہ دیتے اور اسے بچہ سمجھ کر اگنور کر دیا کرتے۔ اور پھوپھیوں کا تو وہ تھا ہی غلام، پھوپھیاں اس سے گھر کے کام کرواتی اور یوں وہ پڑھائی کو بھی اچھے سے ٹائم نہ دے پاتا۔ بالآخر عبد المعید نے بی اے پاس کیا، اور یوں وہ بی اے پاس کر کے دنیا بھر میں نوکری کی خاطر ٹھوکریں کھانے لگا۔ اب یہ وقت آ گیا کہ اسماء افتخار بوڑھی ہو چکی تھیں، اب وہ بیمار ہونے لگی اور اس کی بیماری میں شدت ہونے لگی، لیکن اس کے شوہر کو اس کی بالکل فکر ہی نہ تھی کہ وہ اس کا علاج کروا سکے۔ بجائے علاج کروانے کے اس کے شوہر نے اب دوسری شادی کر لی۔ دوستو، ہم نے ایک مسلم خاندان اور ایک اسرائیلی خاندان کے تقابلی جائزہ پیش کیا ہے تاکہ آپ جان سکیں کہ اسرائیلی اس وقت دنیا پہ کیوں حکومت کر رہے ہیں، کیوں اسرائیلی دنیا کو لیڈ کر رہے ہیں، اور مسلمان کیوں ذلیل و خوار ہو رہے ہیں۔ یہودی بچہ اپنے آباء و اجداد کا ایجنڈا آگے لے کر بڑھتا ہے، جبکہ ہمارے ہاں جو ہماری یوتھ ہے وہ اپنے آباء و اجداد سے نفرت کرنے لگتی ہے۔ آپ یقین جانیں کہ میرا ایک دوست ہے، ایک مرتبہ وہ مجھے کہنے لگا کہ یار میں جب کہیں جاتا ہوں نا، جب ہمارے ساتھ ہماری دادی کہیں چلی جاتی ہے نا، تو مجھے شرم محسوس ہوتی ہے کہ لوگ کیا کہیں گے کہ میں پڑھا لکھا لڑکا ہوں اور میری دادی جاہل۔ میں یہ سن کر حیران رہ گیا کہ ہماری جو یوتھ ہے وہ اپنے آباء و اجداد سے اس قدر اکتا چکی ہے، اور اس کے برعکس جو یہودی بچہ ہے وہ اپنے آباء و اجداد کا آگے ایجنڈا لے کر چلتا ہے۔ یہودیوں کی ایک بات یہ بھی ہے کہ جب وہ کسی کو ترقی کرتے ہوئے دیکھ لیں تو بہت خوش ہوتے ہیں، وہ اس کی ترقی کے راہ میں رکاوٹیں نہیں ڈالتے، جبکہ اس کو سراہتے ہیں تاکہ یہ ہماری یہودیت کا نام روشن کر سکے۔ اس کے برعکس آپ پاکستان میں دیکھ لیجئے کہ عورتیں تو چلی اتوار کے اتوار پیر حضرات کے پاس کہ فلاں نے ہمارے گھر میں جادو کر دیا ہے تو فلاں نے تعویذ کر دیے ہیں۔ ہمارے ہاں کینہ، بغض، حسد کس قدر بڑھ گیا ہے، جبکہ یہودی ایک دوسرے کا راستہ نہیں روکتے۔ اس کے بعد یہودیوں کی ایک اور بات یہ ہے کہ صدیوں سے سود خور یہودی خود سود کھانا پسند نہیں کرتے۔ ان کے ہاں جب کوئی شخص کسی دوسرے کو قرض دیتا ہے تو اس پہ وہ 1 روپیہ بھی سود نہیں لیتا۔ ناظرین، اس کے علاوہ جو یہودیوں میں طلاق کا ریشو ہے وہ 2% ہے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ نکاح سے خاندانی سسٹم مضبوط ہوتا ہے، جبکہ طلاق اور گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کلچر آپ فیملی سسٹم کو تباہ کر دیتا ہے۔ دوسری جانب یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمارے ہاں ٹی وی ڈراماز کے ذریعے ڈائیورس کو عام کیا، فحاشی اور عریانی کو عام کیا، تاکہ ہمارے بچے تباہ ہو جائیں، تاکہ ہمارے بچے اسلام کی تعلیمات پر عمل نہ کر سکیں، تاکہ ہمارے بچے قرآن کو وقت نہ دے سکیں۔ حالانکہ آپ خود دیکھ لیں کہ ان کا جو بچہ چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے اس کو وہ تورات پہ اتنی گرپ دے دیتے ہیں، اس کے عقیدے کو، اس کے عقائد کو اتنا مضبوط کیا جاتا ہے، اس کو اپنے آباء و اجداد کے ایجنڈے پہ اتنا مضبوط کیا جاتا ہے تاکہ وہ یہودیت کا نام روشن کر سکے، اور ہم قرآن کریم کو دیکھ کر بھی مشکل سے پڑھتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ وہ باتیں میں نے آپ کے ساتھ پیش کی ہیں، اس کا آپ مطلب ہرگز یہ نہ لیجئے گا کہ میں اسرائیل کے سپورٹ میں یا ان کی محبت میں بات کر رہا ہوں۔ ایک بار ایسا ہوا کہ میں اس سے قبل بھی ایک جگہ پہ یہ بیان کر رہا تھا، یہی لیکچر میں نے دیا، تو ایک لڑکا کہنے لگا کہ اچھا تو یہودی اتنے اچھے ہیں، ہم لوگ پھر ویسے انہیں برا بلا کہتے رہتے ہیں۔
मैंने कहा कि साहिब ऐसी बात नहीं है, आप बात को समझे नहीं हैं। यहूदी इतने अच्छे नहीं हैं जितना आप समझ रहे हैं। ये तो वो सिर्फ अपने लिए पसंद कर रहे हैं ना। जो हमारा ला था, जो उमर ला था, वो आज आप देखें यूरोप की यूनिवर्सिटीज़ में पड़ा हुआ है। जो हज़रत उमर फ़ारूक के दौर में एक औरत ने अपने बच्चे की मुद्दत रज़ात से पहले दूध पिलाना छुड़वा दिया। क्यों? क्योंकि हज़रत उमर फ़ारूक के दौर में ये कानून चला आ रहा था कि जब एक औरत मुद्दत रज़ात ख़त्म करती है, वो अपने बच्चे को दूध पिलाना जब छुड़वाती है, तो उसको वजीफ़ा, उसको स्कॉलरशिप दी जाती है। लेकिन उस औरत ने पहले ही दूध छुड़वा दिया वक्त से, ताकि उसको स्कॉलरशिप मिल सके। जब हज़रत उमर फ़ारूक को मालूम हुआ ना कि इस औरत ने स्कॉलरशिप के लिए इसका दूध छुड़वा दिया है वक्त से पहले, तो हज़रत उमर फ़ारूक ने ऐलान कर दिया कि आज से जो बच्चा पैदा होगा, पैदा होते साथ उसकी स्कॉलरशिप जारी हो जाएगी। अब आप इस स्टोरी में देख लीजिए कि इस्राएली खातून मैरी डेविड जब प्रेग्नेंट थी, तो उसी वक्त से उसे स्कॉलरशिप दी जाती थी। यही वो चीज़ें हैं जो हमारी तरफ से खींच कर वो ले गए हैं, और जो उनकी फहाशी और बदकारी की चीज़ें हैं, वो उन्होंने क्रिश्चियंस पे और मुस्लिम्स पे इम्प्लीमेंट कर दी हैं। और इसका ये मतलब नहीं हुआ कि यहूदी बहुत अच्छे हैं। इसकी मिसाल मैं आपको इस तरीके से देता हूँ। आप देख लें कि अगर मैं नमाज़ पढ़ता हूँ, मैं हज करता हूँ, हर साल मैं रोज़े रखता हूँ, मैं किसी का हक नहीं खाता, मैं सूद नहीं खाता, लेकिन इसके बरक्स मैं पूरी दुनिया में ज़िना के अड्डे चलाता हूँ, पूरी दुनिया में मैं फहाशी की वेबसाइट्स चला देता हूँ, पूरी दुनिया के बैंकों में मैं सूद का निज़ाम ले आता हूँ, पूरी दुनिया में मैं दहशतगर्दी फैलाता हूँ, कत्ल व गारत फैलाता हूँ, तो क्या फिर मेरे अच्छा होने का, जो मैंने अपने जिस्म पर अच्छाई की है, क्या मुझे उसका फ़ायदा हो रहा है? मैंने पूरी दुनिया का जो निज़ाम है वो ख़राब कर दिया, तो मुझे इस चीज़ का क्या फ़ायदा हो रहा है? ये देखें कि यहूदियों का ये दोगलापन है। उन्होंने अपने लिए जो पसंद किया है वो दुनिया को तो तबाह कर रहे हैं ना। इसका ये मतलब नहीं स्टोरी बयान करने का कि मैं उनकी अच्छाई बयान कर रहा हूँ। नाज़रीन कराम, यहूदियों का बच्चा बच्चा दज्जाल मसीह का मैदान तैयार कर रहा है। यहूदी नाज़रीन कराम हमारे प्यारे नबी की उम्मत से किस कदर बगावत रखते हैं, किस कदर वो मेरे नबी की उम्मत को नुकसान पहुंचा रहे हैं, ये तो सब कुछ आपके सामने रख दिया ना। किस तरह वो मल्टी नेशनल कंपनीज़ के ज़रिए हमारे बच्चों को क्या क्या प्रोडक्ट्स खुला रहे हैं, वो ख़ुद नहीं इन चीज़ों को खाते। किस तरह वो हमारे घरों में फहाशी को टीवी चैनल्स के ज़रिए प्रमोट कर रहे हैं, हालांकि वो ख़ुद अपने लिए ये चीज़ें नहीं पसंद करते। उनका बच्चा बच्चा दज्जाल मसीह का मैदान से जाने को तैयार है। नाज़रीन कराम, आज वक्त है कि मैं और आप भी अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से पकड़ लें, तो फिर यहूदियों की साजिशें नाकाम हो सकती हैं। एक और बात ये कि अगर हम अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लेना तो हम कामयाब हो सकते हैं। और इसके अलावा जो आखिरी बात ये कि उस वक्त तक यहूदी अपनी साजिशों में कामयाब नहीं हो सकते जिस वक्त तक हमारे मुल्क का कोई अपना बंदा उनके साथ मिलकर हमारे यहाँ वो कल्चर प्रमोट ना कर रहा हो, हमारे यहाँ उस एजेंडे को ना ला रहा हो। तो अब गलती किसकी है, आप खुद सोच लीजिए। प्लीज़ अपने बच्चों की तरबियत कीजिए, अपने बच्चों को इस्लाम के इल्म से रोशनास कराइए। इन्हीं ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत इमाम महदी की फ़ौज में शामिल होकर ईसाइयों का ख़ात्मा करना है। और बिलखसूस अपने बच्चों को खुदारा इसलिए ना पढ़ाइए कि ये कल को मल्टी नेशनल कंपनीज़ में यहूदियों के ग़ुलाम बन सकें, बल्कि अपने बच्चों को इसलिए पढ़ाइए ताकि कल को ये मुल्क और दीन का नाम रोशन करें और कल को ये बॉस बन सकें। याद रखिए, फिर दुनिया पे चलती बॉस की ही है।